जो लोग ये कहते थे कि हिंदू खतरे में है, आज वो जरा गौर से देखें कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सीजेआई बीआर गवई साहब, उन पर जूता उछाल करके मारने की कोशिश हुई है। जो लोग ये कहते थे कि मोदी जी के राज में देश मजबूत हाथों में है, वो लोग देख लें कि देश के सबसे बड़े जज की अदालत में एक वकील जूता मारने की कोशिश करता है। जो लोग ये कहते थे कि कांग्रेस की सरकार में ऐसा होता था वैसा होता था, लेकिन आजादी के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर सीजेआई के ऊपर चलती अदालत में जूता मारने की कोशिश हुई है और नारा लगाया गया है, सनातन का अपमान नहीं सहेंगे। जरा सोचिए आप, सोच किस कदर से किस कदर तक पहुंच चुकी है, किस लेवल से किस लेवल पर पहुंच चुकी है। सनातन का अपमान नहीं सहेंगे ये कहते हुए एक वकील ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चलती हुई कोर्ट में जज के पास में जाकर के, और जज भी जो सबसे बड़े जज साहब सीजेआई चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उनके पास में जाकर के जूता निकाल करके जूता मारने की कोशिश की। क्या मामला था क्या नहीं मामला था, इस पर हम बाद में जाएंगे, मैं इसी खबर में आपको बताऊंगा। लेकिन मैं एक सवाल सीधा सा ये पूछना चाहता हूं कि क्या किसी भी तरीके से आप इस चीज को जस्टिफाई कर सकते हैं क्या कि अब सीजेआई पर भी जूता चलेगा, सीजेआई को भी ये कहा जाएगा कि सनातन का अपमान नहीं सहेंगे, सीजेआई पर आप जूता चलाएंगे, कल को आप बुलडोजर लेकर के सीजेआई के घर पर चले जाएंगे, कल को आप बुलडोजर लेकर के सुप्रीम कोर्ट में पहुंच जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़्ज़ार मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बैठी पर्दानिशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोग अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से महफूज रखें। बहरहाल मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ हैं। लेकिन ये आपका भाई देश की ही खबर सुनाऊंगा, क्योंकि इसी नीच हरकतें, जलील हरकतें ये आतंकी साले ही कर सकते हैं, जो देश का अमान गारत करने के लिए जो खबीस वे हैं, ये खबीस के बच्चे उन्हीं कर सकते हैं। तो उन्हीं के बारे में बताऊंगा। ये देखा आपने 1 मिनट 56 सेकंड का रखा मैंने, हालांकि बहुत बड़ी थी वीडियो, लेकिन आप लोगों का कीमती वक्त बगैर ज़ाय करके मैं आप लोगों को मुख्तसर रखकर मुद्दे पे आता हूँ। ये सीजेआई जो हमारे चीफ जस्टिस है अभी चंद्रचूड़ की जगह पे, जो इनो आए हुए है, इनके ऊपर चप्पल से मारने गया। कौन? वो भी चलती अदालत में, चलती कोर्ट में, चलते फैसले में, क्योंकि ये वकील सनातनी है कहते। और क्या बोल रहा, सनातनी जो फैसला कर दिए बस खत्म, दूसरा हमारे को कुछ भी नहीं। काला कोट पहन के बोल रहा ये बात, एक वकील बोल रहा, और चलते कोर्ट के अंदर ये पेश आया। तो इससे यानी हम क्या अंदाजा लगाएं, हम क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। अब एक सबसे बड़ी शख्सियत जो होती चीफ जस्टिस, सीजेआई के ऊपर अगर जो कोई हमला करे तो उसके ऊपर क्या कार्रवाई होनी चाहिए, या ये लोग को बैंड कर देना चाहिए, इनके ऊपर पाबंदी आयद कर देनी चाहिए, या इनको जेलों में डाल देना चाहिए, इनके ऊपर क्या सलूक करना है, आप लोग खुद बताइए। ये आप लोगों के इख्तियारात में। अब रही बात ये चट्टा, ये दहशतगर्द, ये आतंकी साला एक वकील रहते हुए ऐसी हरकत करा, तो हम किसके ऊपर क्या रखें। और ये मसला मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, ये लोगों की जो कमजोरी जो देश में जो फैले भी है,
اس کے اوپر فیصلہ چل رہا تھا، اس کے اوپر ججمنٹ آنے والا تھا، کیونکہ آرڈر تو پاس ہو گیا تھا۔ جب یہ حرکت نہیں کرا، یہ ججمنٹ دینے کے ٹائم پہ، ججمنٹ کے ٹائم پہ یہ حرکت کرا انہیں تاکہ اس کو ٹال مول کیا جائے، لیکن سی جی آئی صاحب نے خاموشی اختیار کی اور سوچتے رہ گئے یہ کہاں پہ بیٹھے ہیں، کس کا راج چل رہا ہے، کیا راج چل رہا ہے، یہ دیش میں کیا ہو رہا ہے، اور بدنام کرتے تھے ایک ٹائم پہ کانگریس کو، کانگریس کے زیر اقتدار اس کے دور میں ایسا ہو رہا، ویسا ہو رہا، ایسا ہو رہا۔ اب لیکن انہوں کیا کیا کرتے رہے، جبکہ ان کا کہنا یہ تھا سرکار ایک مضبوط ہاتھوں میں آئی، واقعی مضبوط ہاتھ ہے بھائی، ایسا ہاتھ بابا کس کا بھی نہیں ہوگا، ایسے خیالات کسی کے نہ ہوگے۔ لیکن میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، اس کو جب بھی گرفتار بھی کر لیا گیا اور اس کو بھی کال کوٹری میں ڈال دیا گیا، یعنی جیل میں بھیج دیا گیا ہے۔ اب ان کے اوپر جج صاحب سوچ رہے ہیں کہ یہ ایسا کیا نہ کرے کہ سوال بھی کرے انہوں، کیونکہ ان کو ساروں کو بینڈ کر دیا جائے، کیونکہ انہوں نے پوری پارٹی کا ان کا نام لے کے بات کر رہا ہے۔ تو اس کے اوپر سوچ وچار ہوا، فیصلہ تو آج نہیں ہوا، ہو سکتا کل ہوگا، اور ہم کو بے چینی سے انتظار ہوگا۔ یہ اللہ کی مار ہے، بولتے ہیں نا اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی، جب وہ گرجتی ہے نا تو ایسے ہی برستی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا۔ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، فلسفے مٹ جاتے ہیں، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ بہرکیف بڑی اچھی خبر ہے، دیکھو آپ لوگ بھی اور چار کو دکھاؤ ان کے گھنونی چہرے، بے نقاب کرو، ان کے پردے فاش کرو، یہ کتنا گر سکتے ہیں، عوام کو بتاؤ، دیش واسی کو بتاؤ، جہاں تک ہو سکتا اس ویڈیو کو بھیجو تاکہ آپ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے تو دوسروں کو بھی معلوم کرنا آپ لوگوں کا فرض بن جاتا ہے، کیونکہ یہ چیزیں بہت کم آتے ہیں سامنے، جب آتے ہیں تو اجاگر کرنا اور اس کو بتانا، ساری عوام کے سامنے لانا، یہ بے انتہا ضروری ہے۔ یہ کام آپ لوگ کر سکتے ہیں، سمجھے میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں۔ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور دیکھو جو ہو رہا ہے آپ لوگوں کو پہلی فرصت میں بتا رہا ہوں، اور اس کے اوپر ابھی تک کوئی گودی میڈیا کا چینل، چاہے اے بی پی نیوز ہو، نام لے کے بولوں گا میں، کیونکہ کس کے باپ سے ڈرتا گھبراتا نہیں تمہارا یہ بھائی۔ اے بی پی نیوز ہو، آج تک ہو، زی نیوز ہو، یہ لوگ کوئی بات کرنے کو بھی تیار نہیں ہے اتنے بڑے مسئلے میں، اور اس سے بڑا کیا چاہیے۔ بہرحال دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔